बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, गुज़श्ता दिनों हमने पाकिस्तान में मौजूद इंतहाई गुमराह और शर्मनाक तरीन फिरके जिसे गोरशाही मजहब कहा जाता है के हवाले से वीडियो बनाई, जिस पर कई लोगों ने एतराज भी किया और कई गोरशाही फिरके के लोगों के कमेंट से अंदाजा हुआ कि ये गुमराह फिरका किस कदर फैल चुका है और इस फिरके के पैरोकार पाकिस्तान में कितने ज्यादा हो चुके हैं। इस बात को मद्देनजर रखते हुए आज की वीडियो में इस गुमराह और अजीब फिरके के हवाले से मजीद मालूमात फराहम करेंगे। नाजरीन, पाकिस्तान में मौजूद ये फिरका जिसके पूरे पाकिस्तान में तेजी से मुराकबा हाल खुल रहे हैं, ये लोग लफ्ज अल्लाहू को सब इबादात से अफजल करार देते हैं। इनकी महाफिल में तबले और मौसीकी की धुन पर बाकायदा लड़कियां और लड़के रक्स करते हैं और इस रक्स को ये लोग विर्द पर झूमना कहते हैं। इस वक्त इस फिरके का पेशवा यूनुस अल गौहर नामी ये शख्स है जो इस फिरके के बानी मलून रियाज गौहर शाही को माज़अल्लाह खुदा का दर्जा देता है और कभी इमाम मेहदी और कभी रब्बुल अरबाब कहता है और कभी उसके कसीदे पढ़ता है। नाजरीन, पिछली वीडियो में आप लोगों ने सबूत की बात की, तो इस हवाले से यूनुस अल गौहर के चंद क्लिप्स मुलाहिजा करें। गौहर शाही के इस दुनिया में आने के बाद अल्लाह की अलूवियत और रबूबियत का प्रचार शिर्क है। जिसका ये ईमान नहीं कि गौहर शाही रब्बुल अरबाब है, वो कंजर है, हरामी है। सरकार गौहर शाही की जात के लिए ये बात जो है ऐलानिया तौर पर कह दी गई है कि सरकार गौहर शाही रब्बुल अरबाब है। उसके बाद जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह का प्रचार किया है तो वो जो है सबसे बड़ा मुशरिक होगा। नाज़रीन, गौहर शाही फिरका वाहिद ऐसा फिरका भी माना जाता है जो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तानी प्रोडक्ट है। यानी पाकिस्तान में इस वक्त जितने भी फिरके पाए जाते हैं उनमें से कुछ भारत, कुछ ईरान और कुछ सऊदी अरब से यहां पहुंचे हैं, मगर गोरशाही फिरके की बुनियाद पाकिस्तान में ही रखी गई थी। और इस फिरके के बारे में ज्यादातर उलमा का मानना है कि यह फिरका सिर्फ और सिर्फ चंद लोगों की जानिब से कुछ मखसूस अकायद को तश्कील देकर बनाया गया था। उलमा के मुताबिक इन लोगों के अकायद हैरान कुन और अजीब गरीब हैं। इनके अकायद के बारे में आज हम आपको कुछ चौंका देने वाले हकायक बताने जा रहे हैं। नाजरीन, इन लोगों ने आजकल पाकिस्तान में मुराकबा हाल खोलने का काम संभाल लिया है और दूसरी जानिब इनकी एक तंजीम अंजुमन सरफरोशान इस्लाम ने भी मेहदी फाउंडेशन के नाम से काम शुरू किया हुआ है। दरअसल इस फिरके का बानी रियाज अहमद गौहर शाही शुरू में एक सूफी, मुसन्निफ, रूहानी पेशवा और अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के सरपरस्त की हैसियत से शोहरत रखता था, मगर वक्त के साथ साथ गौहर शाही एक मुतनाज़ शख्सियत बनता चला गया और साथ ही उलमा उसके अकायद और बयानात पर एहतजाज करना शुरू हो गए। गौहर शाही का पूरा नाम रियाज अहमद गौहर शाही था। बहुत से उलमा कहते हैं कि गोरिया मजहब एक बहुत खतरनाक फितना है और मुतअद्दिद उलमा इसको दीन से खारिज भी करार देते हैं। इनका कहना है कि ये लोग न सिर्फ अहले सुन्नत होने का दावा करते हैं बल्कि आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अहमद रजा खान बरेलवी की इत्तिबा और अकीदत का भी दम भरते हैं। गौहर शाही ने अपने अकायद जिन किताबों में तहरीर किए उनके नाम रूहानी सफर, रूशनास और मीनार नूर हैं। इन किताबों में नमाज, रोजा, ज़कात और हज को इस्लाम के वक्ती अरकान कहा गया है, जबकि रोजाना 5000 मरतबा अवाम, 25,000 मरतबा इमाम और 72,000 मरतबा औलिया कराम के लिए जिक्र करना लाजमी करार दिया गया है। इनके मुताबिक इस दर्जा के जिक्र के बगैर नमाज बिल्कुल बेफायदा है, भले ही सजदे कर करके आपकी कमर ही क्यों ना टेढ़ी हो जाए। गौहर शाहियों की पीरो मुर्शद होने के लिए भी अजीबो गरीब शराइत हैं। अगर कोई मुर्शद अपने मुरीद को ज्यादा से ज्यादा 7 दिन में जाकिर किला न बना दे तो वो मुर्शिद नाकिस है। लिहाजा अब मुरीद के लिए उस मुर्शिद की सोबत में रहना अपनी उम्र अजीज बर्बाद करने के मुतरादिफ है। इनकी किताबों में लाहौरियों, अहमदियों,
قادیانیوں اور مرزائیوں کو مسلمان تو کہا گیا ہے، مگر ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ لوگ چھوٹے نبی کو مان کر اصلی نبی کی شفاعت سے محروم ہو چکے ہیں۔ ناظرین، بہت سے علماء کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے ذکر کو نماز پر فضیلت دے کر دین میں ذکر کا ایک نیا طریقہ نکالا ہے۔ گورشائی مانتے ہیں کہ جب تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت امتی کو نصیب نہ ہو جائے تب تک اس کا حقیقی امتی ہونا ثابت نہیں ہوتا۔ گورشائی اپنی کتاب روحانی سفر کے صفحہ نمبر 49 اور 50 پر لکھتا ہے کہ اتنے میں اس نے سگریٹ سلگھایا اور چرس کی بو اطراف میں پھیل گئی اور مجھے اس سے نفرت ہونے لگی۔ رات کو الہامی صورت پیدا ہوئی کہ یہ شخص یعنی چرس ان ہزاروں عالموں، عابدوں اور زاہدوں سے بہتر ہے کہ جو ہر نشے سے پرہیز کر کے عبادت میں ہوشیار ہیں، لیکن بخل، حسد اور تکبر ان کا شعار ہے، جبکہ چرس کا نشہ اس چرسی کی عبادت ہے۔ معاذ اللہ۔ گورشائی نے جو روحانی منازل طے کیے ہیں ان میں عورتوں کا بھی بہت زیادہ عمل دخل ہے۔ لکھتا ہے کہ میں دن کو کبھی کبھی اس عورت کے پاس چلا جاتا، وہ بھی عجیب و غریب فقر کے قصے سناتی اور کبھی کھانا بھی کھلا دیتی۔ بہت سے علماء نے گورشائی کے ان عقائد کو بھی سخت گمراہی قرار دیا ہے کہ جن میں کہا گیا ہے کہ گورشائی کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے امریکہ میں ملاقات ہوئی۔ گورشائی کے ماننے والوں کی جانب سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ریاض احمد گورشائی کی شکل چاند، سورج اور حجر اسود میں ظاہر ہوئی ہے۔ اور گورشائی مذہب کے ماننے والے یہ کہتے ہیں کہ روحانیت سیکھو، خواہ تمہارا تعلق کسی بھی مذہب یا فرقے سے ہو۔ جب اللہ کی محبت دل میں آ جائے تو اگر مذہب اسلام نہ بھی ہو تو بھی انسان بخشا جائے گا۔ اس کے علاوہ بہت سے علماء کہتے ہیں کہ گورشائی کے تمام مرید گورشائی کے انتقال کو گورشائی کی موت تسلیم نہیں کرتے، بلکہ وہ لوگ یہ یقین رکھتے ہیں کہ گورشائی جسم سمیت روپوش ہو گئے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح گورشائی بھی اپنا جسم چھوڑ کر غیبت صغرا میں چلے گئے ہیں، لہٰذا اب قیامت سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ریاض احمد گورشائی بھی دوبارہ دنیا میں واپس آئیں گے۔ بہت سے علماء نے ریاض احمد گورشائی کے بارے میں یہ بھی کہا کہ ریاض نے نبی ہونے یا امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ تاہم گورشائی مذہب کے ماننے والے اکثر اوقات اس بات کی نفی بھی کرتے ہیں اور ان الفاظ میں کرتے ہیں کہ انہوں نے کبھی بھی خود یہ نہیں کہا کہ میں امام مہدی ہوں۔ البتہ گورشائی نے اپنی کتابوں میں یہ لکھا کہ جو لوگ مجھے امام مہدی سمجھتے ہیں وہ صحیح سمجھتے ہیں۔ یونس الگوہر ریاض احمد گورشائی کو امام مہدی کہتا ہے اور اپنے آپ کو نمائندہ امام مہدی کہتا ہے۔ گورشائی مذہب کے ماننے والے یونس الگوہر کو سیدی، مرشدی اور نمائندہ امام مہدی ہی کہتے ہیں۔ مہدی فاؤنڈیشن نے ریاض احمد گورشائی کے نام سے ایلرا ٹی وی شروع کیا ہے، جس پر گورشائی عقائد کے حوالے سے مختلف پروگرام نشر کیے جاتے ہیں۔ یونس الگوہر جو کہ پاکستان سے باہر رہتا ہے، نہ صرف اس چینل کو کنٹرول کر رہا ہے بلکہ اس کے علاوہ اس نے گورشائی نظریات و عقائد کو عوامی سطح تک پہنچانے کی غرض سے مہدی فاؤنڈیشن انٹرنیشنل، مسیحا فاؤنڈیشن انٹرنیشنل، سرفروشان اسلام اور کالکی اوتار فاؤنڈیشن قائم کی ہوئی ہیں۔